दूसरी जंग अजीम के पस मंजर में बहुत सी कहानियां लिखी गई हैं। उस वक्त लाखों की तादाद में अशरफुल मखलूक़ात जिल्लत आमेज कैद की जिंदगी गुजार रही थी, लेकिन उनमें कुछ सरफिरे ऐसे भी थे जो आजादी के लिए सब कुछ करना जानते थे। बर्फ के कैदी M.A. राहत। कैद के दिन, कैद की रातें हजार दास्तानों की रातें हैं। उम्र रफ्ता पर निगाह डालने के लिए, जिंदगी के एक एक वाक़े को याद करने के लिए इससे उम्दा और कोई जगह नहीं होती। मैं बरतानवी फौज का हिंदुस्तानी मेजर था। जंग अजीम के 7 साल 7 सदियों की मानिंद गुजरे थे। न जाने कहां कहां सरगर्दा रहा, न जाने कहां कहां जर्मनों से जंग की थी। बिलाखिर उनके हाथों गिरफ्तार हो गया। गालिबन ये 1942 की बात है। पूरा साल जर्मनों की कैद में गुजार चुका था। नए साल की पहली तारीख को 112 कैदी ट्रांसपोर्ट तैयारों में भरकर किसी नामालूम मकाम को रवाना कर दिए गए। मेरे साथियों में 2 हिंदुस्तानी थे, कुछ बरतानवी बेल्जियम के चंद बाशिंदे थे, कुछ फ्रांसीसी और कुछ अफ्रीकी। हम सब एक दूसरे से नाआशना थे। इस ट्रांसपोर्ट तैयारे में एक दूसरे से शनासाई किसी तौर पर मुमकिन नहीं थी। भेड़ बकरियों की तरह हम लोग तंग जगह में भरे हुए थे, लेकिन हमारी मंजिल आ गई। ये एक वीरान पहाड़ी इलाका था। किस जगह था, इसके बारे में शायद इन 112 कैदियों में से किसी को मालूम नहीं था। हम लोग कैंपों में गुजारने वाली जिंदगी के बारे में अच्छी तरह जानते थे। यहां भी धूप से जली हुई लकड़ियों की बैरिकों में हमें मुंतकिल कर दिया गया था, जिनके अतराफ खारदार तारों की बाढ़ थी। दूसरे ही दिन हमें मालूम हो गया कि हमें यहां मजदूरों की हैसियत से लाया गया है और यहां इस इलाके में हमें एक रनवे तैयार करना है। बहुत से कैदी पहले से इस जगह मौजूद थे। इनमें रनवे तैयार करने के माहिरीन भी थे, जिन्हें हमारा सरबराह मुकर्रर कर दिया गया और उसके बाद काम का आगाज हो गया। एक जर्मन अफसर ने गलत सलत अंग्रेजी में लंबी चौड़ी तकरीर करके हमें बताया कि इस रनवे को हमें मुख्तसर अरसे में तैयार करना है और इसकी तकमील हमारी जिंदगी की सामिन है। जर्मन अफसर ने यह भी कहा कि खुराक की कमी की वजह से इन दिनों ये हिदायत जारी कर दी गई हैं कि फालतू घास काट दी जाए और खुराक बचाई जाए। तुम लोग फालतू घास के बारे में अच्छी तरह जानते होगे, लेकिन रनवे की तामीर और तकमील तुम्हारी जिंदगी की जमानत देगी। कोई भी फालतू घास की मानिंद कटना पसंद नहीं करता और इसके लिए बेहतरीन तरीक़ेकार यही था कि रनवे की तामीर में पूरी दिलचस्पी ली जाए। कैदियों की जिंदगी सख्त अफसुर्दगी और बेचैनी के आलम में गुजर रही थी। सारा दिन शदीद धूप और सख्त तपिश में काम करना पड़ता, तो शाम तक इतनी सकत ही न रहती कि एक दूसरे से गुफ्तगू की जाए। लेकिन रफ्ता रफ्ता जब हम इस मौसम के आदी हो गए तो कैदियों में थोड़ी सी जिंदगी बेदार हुई। लेकिन अपनी कैद के बारे में वो एक ही तासुर का इजहार करते थे, वो ये कि अब मौत ही उन्हें इस कैद से निजात दिलाएगी। सबके अंदाज में मायूसी पाई जाती थी। 2 हिंदुस्तानी कैदियों में से एक चट्टान उड़ाते हुए हादसे का शिकार होकर मर गया। दूसरा उसका सगा भाई था, वो भी शदीद बीमार हो गया और कोई भी लम्हा उसकी मौत का लम्हा बन सकता था। दूसरे लोग अक्सर एक दूसरे से मुलाकातें करते थे और दिल बहलाने की कोशिश करते थे। कर्नल जे थॉमस बहुत नफीस इंसान था और कुछ ऐसे लोगों का शनासा जिन्हें मैं भी जानता था। चुनाचे उसकी और मेरी गाढ़ी छन रही थी। अक्सर जे थॉमस कहता, अगर हमें इस कैद में मर जाना है मिस्टर करीम खान, तो क्यों ना यहां से निकलने की कोशिश करें। यानी फरार, मैंने खौफजदा लहजे में कहा। हाँ, जो हम कैदियों की जिंदगी गुजार रहे हैं, काश ये मुमकिन होता। हर नामुमकिन को मुमकिन बनाना पड़ता है, वरना नामुमकिन ही रहता है। मैंने फीकी सी हंसी के साथ जे थॉमस की बात टाल दी थी। भला इन नामालूम इलाकों से फरार किस तरह मुमकिन था, और जर्मनों का उसूल भी मुझे मालूम था। वो किसी मफरूर को जिंदगी देने के कायल नहीं थे। वो किसी मफरूर को जिंदगी देकर उलझनों में फंसना नहीं चाहते थे। अक्सर इस तरह के वाकयात दूसरे कैंपों में पेश आए थे। 1-2 में मैंने भी दिलचस्पी लेने की कोशिश की थी, लेकिन उनके नताइज मेरे लिए इंतहाई भयानक थे, जिनकी वजह से मैंने अपने आप को खुदा की मर्जी पर छोड़ दिया था। मैं जमींदार घराने का चश्मो चिराग था। वालिद साहब को खान बहादुर का खिताब मिला हुआ था। फिर जब बरतानवी फौज को जान फरोशों की जरूरत हुई तो भला खान बहादुर का लड़का उनमें शरीक क्यों ना होता। मुझे मेरी मर्जी के खिलाफ फौज में भेज दिया गया था और मैंने इस मुस्तकबिल को अपना लिया था।
اور اس کے بعد یہ بات بھول گیا تھا کہ میں اپنی مرضی کے خلاف فوج میں شامل ہوا ہوں۔ بہت سے لوگ تھے، بہت سے شناسا تھے، بہت سی یادیں تھیں جنہیں قید کی زندگی میں لاتعداد مرتبہ یاد کر چکا تھا، لیکن ان سے کوئی فائدہ نہیں ہوا تھا۔ بے شمار قیدیوں سے فرار کے موضوع پر گفتگو ہوئی، لیکن سبھی کے چہرے لٹک جاتے تھے۔ کسی میں بھی اتنی ہمت نہیں تھی کہ اس پرہول ویرانے سے نکل جانے کی کوشش کرے۔ لیکن ایک رات میری زندگی میں بھی انقلاب آ گیا۔ وہ بوسیدہ سے لباس میں ملبوس عجیب سے چہرے والا نوجوان تھا۔ نہ جانے کس طرح میرے بیرک میں داخل ہو گیا تھا اور میرے نزدیک ہی لیٹ گیا تھا۔ رات کے دوسرے پہر مجھے اندازہ ہوا کہ وہ نوجوان دراصل کوئی عورت ہے، ایک نوجوان اور پرکشش عورت، لیکن بات سمجھ میں نہیں آئی تھی۔ ان کیمپوں میں عورت کا وجود نہیں تھا، لیکن یہ حسین دلکش اور نوجوان عورت مجھے تو کوئی بدرو معلوم ہوتی تھی، لیکن اس کی کوئی حرکت بد نہیں تھی۔ رات کے چوتھے پہر اس نے مجھ سے کہا، اگر تم اس بات کے خواہش مند ہو کہ ہماری یہ ملاقاتیں حسین اور تابناک بن جائیں تو تمہیں فرار میں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ اس عورت کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ کیا حیثیت رکھتے ہیں، مجھے اس وقت احساس ہوا تھا۔ جب میں نے کسی حد تک مایوسی کا اظہار کیا تو اس نے مجھے غیرت دلاتے ہوئے کہا کہ میں فرار ہونے میں تنہا نہیں ہوں گا، بلکہ کچھ اور جیالے بھی میرے ساتھ ہوں گے۔ رات کے آخری پہر وہ چلی گئی، لیکن واقعے کے تیسرے دن کرنل جے تھامس نے آہستہ سے مجھ سے کہا، ہم لوگ فرار کا منصوبہ بنا چکے ہیں۔ اوہ کرنل، کس طرح؟ یہ بات ابھی منظر عام پر نہیں آئی ہے، لیکن ایک انوکھا واقعہ ہوا ہے جس کی وجہ سے میں تیار ہو گیا ہوں۔ کیا واقعہ؟ میں نے پوچھا۔ اس روز میں اپنی بیرک میں تنہا تھا۔ رات کے تقریباً 1:45 بجے میں نے اپنے قریب ایک انسانی وجود کو محسوس کیا، اور یہ صنف مخالف کا وجود تھا۔ ایک انتہائی دلکش اور خوبصورت عورت تھی وہ۔ اس نے مجھے تیار کر لیا کہ میں فرار کے منصوبے میں اس کا ساتھ دوں۔ میں حیرت سے کرنل جے تھامس کی صورت دیکھتا رہ گیا تھا۔ پھر میجر ایڈورڈ نے بھی وہی کہانی سنائی، اور اس کے بعد دوسرے چند افراد نے بھی، جن میں پائلٹ اینڈریو بھی شامل تھا۔ ہم لوگ بالکل ایک جیسے واقعات کا شکار تھے، لیکن دلچسپ بات یہ تھی کہ کسی نے دوسرے کو یہ نہیں بتایا تھا کہ اس سے پہلی رات وہ خود اس واقعے سے دوچار ہو چکا ہے۔ ہم سب ایک دوسرے کی باتوں پر مسکراتے تھے، لیکن فرار کا منصوبہ بہرحال پایا تکمیل کو پہنچ گیا تھا۔ رن وے کی تیاری مکمل ہونے کو تھی، اور جو منصوبہ کرنل جے تھامس کی زبانی دوسرے لوگوں تک پہنچا وہ یہ تھا کہ رن وے کے پہلے آزمائشی دن جب ایک طیارہ اس رن وے پر اترے گا تو اینڈریو اسے اڑانے کے لیے تیار ہوگا۔ جے تھامس ایسا ماحول پیدا کر دے گا کہ طیارے تک رسائی ہو سکے۔ باقی افراد اس کے لیے دوسری تمام چیزوں کا انتظام کریں گے۔ الغرض یہ منصوبہ انتہائی ذہانت اور ہوشیاری سے پایا تکمیل کو پہنچا، اور آخری رات جس کی دوسری صبح جرمن ٹرانسپورٹ طیارے کی آمد متوقع تھی، وہی عورت ہم سب سے آ کر ملی۔ اس نے اپنا نام جینس بتایا۔ اس سے زیادہ اس نے کچھ کہنے سے انکار کر دیا۔ وہ خود بھی ہمارے ساتھ فرار کے منصوبے میں شریک ہو گئی۔ علل صبح ہم آپریشن کے لیے اپنی بیرکوں میں تیار تھے۔ ایڈورڈ نے بہت سی اسٹین گنیں اور دستی بم حاصل کر لیے تھے جو ہمارے مقاصد کی تکمیل کے لیے تھے۔ یہ سارے کام بیان کرنا آسان محسوس ہو رہا ہے، لیکن جس انداز میں ہمیں انجام دینا پڑے ہم ہی جانتے ہیں۔ طیارہ صبح 7:15 بجے رن وے پر اترا اور اس کا تالیوں کی گونج میں خیر مقدم کیا گیا، لیکن اس کے فوراً بعد ہی تالیاں بجانے والے خاک و خون میں ڈوب گئے۔ پائلٹ اینڈریو نے طیارے کا کنٹرول سنبھال لیا۔ ایک اور نوجوان کو پائلٹ بنا، اور باقی تمام لوگ جن کی تعداد زیادہ نہیں تھی گولیاں اور بم برساتے ہوئے بالآخر طیارے میں داخل ہو گئے۔ طیارے کا انجن اسٹارٹ ہوا اور نیچے آگ اور دھوئیں کے بادل چھوڑ کر ہم فضا کی بلندیوں میں پرواز کر گئے۔ کرنل جے تھامس کے پاس نقشہ موجود تھا۔ یہ فرار ہمیں بہت حیرت انگیز لگ رہا تھا، لیکن بہر طور اب ہمارا طیارہ فضا کی وسعتوں میں محو پرواز تھا، بشرط یہ کہ دوسرے جہاز اس کا تعاقب نہ کریں۔ لیکن یہ کس طرح ممکن تھا؟ 2 جرمن فائٹر اس ٹرانسپورٹ طیارے کا تعاقب کرنے لگے، اور اینڈریو اپنی فضائی مہارت استعمال کر کے انہیں چکر دیتا رہا۔ لیکن ہم لوگ راستہ بھٹک گئے تھے، اور اب ہمارے چاروں طرف برف ہی برف پھیلی ہوئی تھی۔ پتہ نہیں خطہ زمین کے کون سے علاقے میں تھے، لیکن یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے ہم برف کی دنیا میں سفر کر رہے ہوں۔ جرمن فائٹر شاید کسی خاص وجہ سے واپس چلے گئے تھے، کیونکہ کافی دیر سے ہمیں ان کی صورت نظر نہیں آئی تھی۔ لیکن پھر اینڈریو کی خوفزدہ آواز نے ہمارے دل دہلا دیے۔ اس نے فیول ختم ہونے کا اعلان کیا تھا۔
और कहा था कि अब तैयारे को यहीं उतारना पड़ेगा, खा इसका नतीजा कुछ भी हो। इलाका बिल्कुल वीरान था। हर रुख से समंदर की जानिब ढलवान ग्लेशियर समंदर की तरफ खिसकते जा रहे थे और उनकी वजह से समंदर की सतह पर बड़ी बड़ी मुहेब दरारें पड़ जाती थीं। उन दरारों पर कहीं बर्फ की हल्की हल्की तहें जम गई थीं, जिनकी वजह से ये बेहद खतरनाक थीं। ये सतह इतनी कमजोर थी कि अगर इसके किसी हिस्से पर पांव पड़ जाता तो वो टूट सकती थीं। ये दरारें ग्लेशियर की मुसलसल हरकत की वजह से बनती और बिगड़ती रहती हैं। एंड्रयू ने जब तैयारा उस इलाके में उतारा तो दूधिया रंग की दबीस कोहर फैली हुई थी, जिसकी वजह से जमीन के नशेब व फरास नजर नहीं आ रहे थे। ऊपर नीला और साफ आसमान था और नीचे सफेद कोहर एक जमे हुए समंदर की माने नजर आती थी। लेकिन एंड्रयू हर खतरे को मोल लेने का फैसला कर चुका था, क्योंकि इसके अलावा कोई चारेकार भी नहीं था। लेकिन नीचे उतरते हुए वो इस कोहर की वजह से सही बुलंदी का अंदाजा नहीं लगा सका। यकायक जहाज को जबरदस्त झटका लगा और उसका दायां बाजू एक बर्फानी तोदे से टकरा गया। गड़गड़ाहट की शदीद आवाज बुलंद हुई और लेफ्टिनेंट एडवर्ड अपनी नशिश से उछल कर गिर पड़ा। मेजर मैकलेश खिड़की के शीशे से टकराकर बाहर बर्फ पर जा गिरा और उसकी दोनों कलाइयां टूट गईं। दूसरे लोगों के साथ भी इसी तरह के वाकयात पेश आए थे। को पायलट शिकस्ता केबिन से घिसटता हुआ बाहर निकला, लेकिन बाहर का मंजर देखकर उसके होश उड़ गए। तैयारा जिस तोदे से टकराया था उसके करीब ही एक इंतहाई गहरा दर्रा मुंह खोले जहाज को निगलने के लिए तैयार था और तैयारे की दुम के पास एक और दरार बनती जा रही थी और तैयारा आहिस्ता आहिस्ता दर्रे की जानिब फिसलता जा रहा था। बमुश्किल तमाम होश व हवास बहाल किए गए तो इस खौफनाक बात का इंकिशाफ हुआ और माहिरीन जहाज से बाहर निकल आए। उन्होंने सूरत हाल का जायजा लेने के बाद इस बात का ऐलान किया कि जहाज के गार में गिरने का कोई इम्कान नहीं है, क्योंकि वो बर्फ में बुरी तरह धंस गया है। इस तरह थोड़ा बहुत सुकून हुआ। जख्मियों को टूटे हुए जहाज के अंदर ले आया गया था ताकि सर्द हवा और बर्फ से बचाव हो सके। जो सामान बाहर गिर गया था उसे भी अंदर ले आया गया। ट्रांसपोर्ट तैयारे में इस बर्फानी जहन्नुम से बचाव का कोई माकूल बंदोबस्त नहीं था, लेकिन खुशबख्ती ये थी कि वो यहाँ मौजूद फौजियों के लिए तहाइफ लेकर आया था, जो खाने पीने की चीज़ों और दूसरी अशिया की शक्ल में था, और हमने उसे इसी हालत में अगवा कर लिया था। जहाज का वायरलेस टूट चुका था और अब हमारे पास ना तो रोशनी का कोई इंतजाम था और ना ही कोई और ऐसी शय जिससे फायदा उठाया जा सकता हो। सबसे हौलनाक बात यह थी कि हमें इस जगह के बारे में कोई अंदाजा नहीं था। मुंजमद कर देने वाली हवाएं तैयारे के खुले हिस्सों से टकरा टकरा कर अंदर दाखिल हो रही थीं। चुनाचे इससे बचने के लिए तरपाल के टुकड़ों से खुले हुए हिस्से अच्छी तरह ढांप दिए गए। पैराशूटों के अंबार अपने जिस्मों के गिर्द लपेट लिए गए ताकि बदन गर्म रह सकें, लेकिन इसके बावजूद बर्फ के बारीक जर्रात जहाज के हर सुराख और तरार से अंदर आ रहे थे। हम एक दिन और एक रात इसी तरह जहाज के अंदर क़याम पजीर रहे। जेनिस हमारे साथ थी। जब मौसम किसी कदर साफ हुआ तो हमने इर्द गिर्द का जायजा लिया, लेकिन सूरत हाल बड़ी मायूस कुन थी। चारों तरफ बर्फानी सतह पर नाकाबिले उबूर तरारें बिखरी हुई थीं और जहां तक नजर जाती बर्फ का बेकरार समंदर नजर आता। हम ये अंदाजा भी नहीं लगा सके कि किसी मुनासिब जगह पहुंचने में कितना वक्त लग सकता है, लेकिन बहरहाल मुत्तफ़िक़ा तौर पर फैसला किया गया कि इस जहाज में जिंदगी नहीं गुजारी जा सकती, बल्कि जिंदगी की तलाश में सफर करना ही पड़ेगा। और उसके बाद हम लोग बाहर निकल आए। लंबी चौड़ी तराड़ें मुंह फाड़े हमें निकलने के लिए तैयार थीं। बहुत कोशिश के बाद एक तरफ से एक मखदूश सा रास्ता मिला जो इन तराड़ों की जद से बाहर था और हम उसी समत चल पड़े। लेकिन ये हमारी खाम ख्याली थी। अभी हमारे सफर के 8 घंटे पूरे भी नहीं हुए थे। हम एक कतार की शक्ल में चल रहे थे। आखिरी आदमी एडवर्ड था। वो बातें करता हुआ चला रहा था। उससे आगे मैं और पायलट एंड्रयू थे। हमारे आगे मेजर मैकलेश और जे थॉमस, उससे आगे जेनिस और दूसरे चंद अफराद चल रहे थे कि दफातन एडवर्ड की हल्की सी आवाज सुनाई थी और हम पलटकर देखने लगे, लेकिन एडवर्ड गायब था। और जहां अब से कुछ देर पहले हम लोग मौजूद थे वहां एक गार मुंह खोले मौजूद था। हमारे बदन दहशत से सुन्न हो गए। मैंने जल्दी से पेट के बल लेटकर उस घड़े में झांका। नीली बर्फ उसके अंदर दूर तक नजर आ रही थी। मैं आंखें फाड़कर देखने लगा और एडवर्ड को तलाश करने लगा। दफातन गहराइयों में मुझे यूं महसूस हुआ जैसे एडवर्ड एक चट्टान से टकराकर रुक गया है
اور ہاتھ پاؤں پھیلائے پڑا ہے۔ میرے ساتھی اینڈریو نے چیخ چیخ کر دوسرے افراد کو اس حادثے کی اطلاع دی اور ہم سب ایڈورڈ کی جان بچانے میں مصروف ہو گئے۔ پیراشوٹ کی رسیوں سے ایک مضبوط رسہ بنایا گیا اور اسے گہرائیوں میں لٹکا دیا گیا، یہاں تک کہ رسہ ایڈورڈ تک پہنچ گیا۔ ایڈورڈ کی کلائی اب ہم صاف دیکھ سکتے تھے۔ رسے کا ایک پھندا اس نے کمر میں باندھا اور دوسرا کلائی میں، اور اس کے بعد ہمارے ساتھیوں نے اسے کھینچنا شروع کر دیا۔ ایک ایک فٹ کر کے ہم نے اسے تقریباً 100 فٹ اوپر کھینچا، لیکن اب ایک اور مصیبت آن پڑی۔ اس گہرے کنویں کا منہ چھوٹا تھا اور برف کی ایک چٹان آگے جھکی ہوئی تھی۔ ایڈورڈ کو کھینچنے کے دوران برف کی چٹان کٹ گئی اور اب ایڈورڈ اس چٹان کے عین نیچے آ کر رک گیا۔ اسے مزید اوپر نہیں کھینچا جا سکتا تھا کیونکہ سر پر لٹکی ہوئی برف کی چٹان راستہ روکے ہوئے تھی۔ جے تھامس نے مشورہ دیا کہ ایڈورڈ کو تھوڑا اور نیچے لٹا دیا جائے تاکہ وہ چٹان سے کچھ اور دور ہو جائے۔ پھر ایک رسی میں چھرا باندھ کر ایڈورڈ کے پاس پہنچا دیا گیا۔ اس چھرے کی مدد سے ایڈورڈ نے آہستہ آہستہ وہ چٹان کاٹی جو اس کے اوپر آنے کا راستہ روکے ہوئے تھی، اور پھر اسے باہر کھینچ لیا گیا۔ لیکن اس حادثے نے سب کے حوصلے پست کر دیے تھے، چنانچہ سبھی افسردہ نظر آنے لگے تھے، اور یہ تو ابتدا تھی، آگے نہ جانے ہمارے لیے کیا کیا تھا۔ چنانچہ سبھی ہمت ہار گئے اور واپس اس غار نما جگہ کو پھلانگ پھلانگ کر طیارے کی طرف چل پڑے۔ برفانی طوفان مسلسل اپنے رنگ دکھا رہا تھا۔ جے تھامس کے پاؤں میں برف کی ٹھنڈک کی وجہ سے کچھ تکلیف ہو گئی تھی، لیکن بہرحال کسی نہ کسی طرح وقت کاٹا گیا۔ ہمارے ایک ساتھی ریڈیو آپریٹر نے شکستہ ریڈیو کو اس قابل بنا لیا تھا کہ اس سے کسی اتحادی پارٹی سے بات کی جا سکے۔ ہم لوگوں نے انتہائی محنت کے بعد آگ جلانے کے ایسے بندوبست بھی کر لیے تھے جس سے برف میں جمی ہوئی خوراک کو قابل استعمال بنایا جائے۔ یوں کئی تاریک اور بھیانک راتیں گزر گئیں۔ ہم سب ایک دوسرے سے چپکے لاشوں کی مانند پڑے رہتے۔ جینس عموماً خاموشی رہتی تھی اور کسی سے کوئی گفتگو نہیں کرتی تھی۔ بہرطور طوفانی ہواؤں کے دباؤ سے طیارے کی کیلیں ٹوٹنے کی وحشت ناک آوازیں ابھرنے لگیں، اور رفتہ رفتہ طیارے کا پچھلا دھڑ اگلے سے علیحدہ ہو کر گڑھے کی جانب پھسلنے لگا۔ اس خوفناک عذاب سے بچنے کے لیے ہم نے اسے رسیوں اور تاروں کی مدد سے باندھا اور عارضی طور پر اسے روکنے میں کامیاب ہو گئے۔ ریڈیو آپریٹر اب ہر خطرے سے بے نیاز ہو کر سگنل دے رہا تھا۔ غالباً اس برفزار میں قیام کے 7ویں دن کی بات ہے کہ ہم نے ایک جہاز دیکھا، لیکن سخت برفانی موسم کی وجہ سے ریڈیو کنٹرول پر اس سے رابطہ نہیں ہو سکا تھا۔ ہم لوگ مایوس ہو گئے۔ جہاز ہماری نگاہوں سے اوجھل ہو گیا تھا۔ اسی دوران طوفان زوروں پر آ گیا اور انتہائی خوفناک تباہی پھیلی جس میں ہم اپنے 2 آدمیوں کو کھو بیٹھے۔ لیکن بہرطور ان تمام ہولناک واقعات سے نمٹنا ہی تھا۔ جو کچھ بھی ہوگا دیکھا جائے گا۔ ہم زندگی سے بیزار ہوتے جا رہے تھے۔ کبھی کبھی تو دل چاہتا کہ خود کو اسی حال میں چھوڑ کر موت کا انتظار کریں، لیکن ایسے موقع پر جینس مردانہ وار کھڑی ہو جاتی۔ وہ ہم مردوں کو بزدلی کا طعنہ دیتی اور خود ہمیں چھوڑ کر آگے بڑھ جاتی۔ میجر ایڈورڈ ہمیشہ اس کا ساتھ دیتا تھا، اور اس کے بعد سبھی سنبھل جاتے اور نئے سرے سے زندگی کی جد و جہد کا آغاز کر دیتے۔ پھر ایک اور بھیانک شام آئی۔ جینس آگے آگے چل رہی تھی کہ دفتن اس کے قدموں کے نیچے برف نکلی۔ اس نے ادھر ادھر سہارا لینا چاہا، لیکن ہاتھوں چڑے دستانوں کی وجہ سے کناروں پر گرفت نہ کر سکی۔ اس کے حلق سے ایک دلخراش چیخ نکلی اور پھر اوپر سے منو برف پھسل کر اس تراڑ میں گرنے لگی۔ آن کی آن میں جینس برف کی اتھاہ گہرائیوں میں دفن ہو چکی تھی۔ اس حادثے نے ہمیں نڈھال کر دیا۔ سبھی مایوس ہو گئے تھے، لیکن رات کے آخری حصے میں دفتن میجر ایڈورڈ کی چیخوں سے ماحول گونج اٹھا۔ اس پر وحشت کا دورہ پڑا تھا۔ وہ حلق پھاڑ پھاڑ کر جینس جینس چلا رہا تھا۔ شاید اس کا ذہنی توازن بگڑ گیا تھا، لیکن پھر جو کہانی اس نے سنائی اس نے ہمارا ذہنی توازن خراب کر دیا۔ اس نے کہا، کسی زمانے میں جینس میری بیوی تھی۔ ہم دونوں کے درمیان شدید محبت تھی اور ہماری شادی محبت کا نتیجہ ہی تھی، لیکن پھر ہمارے درمیان چھوٹے چھوٹے اختلافات ہوئے۔ زیادتی میری ہوتی تھی، بے شک زیادتی میری ہوتی تھی۔ جینس کچھ دن برداشت کرتی رہی، پھر وہ بپھر گئی اور ہمارے درمیان طلاق ہو گئی۔ جینس مجھ سے الگ ہو گئی۔ کچھ دن تک وہ الگ رہی، لیکن پھر اس نے مجھ سے ملاقات کی اور کہا کہ میں اسے معاف کر دوں، وہ میرے بغیر نہیں رہ سکے گی۔ میں نے اسے نفرت سے ٹھکرا دیا اور پھر میں اپنی کمپنی کے ساتھ نہ جانے کہاں کہاں پہنچا اور جینس کو بھول گیا۔
लेकिन वो मुझे ना भूल सकी। सिर्फ मेरी वजह से उसने भी फौज में शमूलियत इख्तियार की और मुझे तलाश करती रही। फिर एक ऐसी जगह वो जानबूझकर गिरफ्तार हुई जहां मैं भी कैदी था और वो कैंप में आ गई। उसने मुझसे कहा कि वो मुझे निकाल कर ले जाएगी। मैं खुद भी इस कैद से फरार होना चाहता था, लेकिन हिम्मत ना थी। उसने कोशिशें शुरू कर दी। न जाने क्या जादू किया उसने लोगों पर कि फरार के लिए बहुत से लोग तैयार हो गए। उसने हर शख्स में एक नई रूह फूंक दी थी। उसका अज़्म था कि वो मेरी जिंदगी बचाएगी। लेकिन एडवर्ड फूट फूट कर रोने लगा। हम सब साकित रह गए। हम में से हर शख्स जानता था कि जिनिस ने किस तरह हमें इस फरार के लिए तैयार किया था, लेकिन कौन जबान खोलता। उसी वक्त आखिरी पहर मेजर जेनिस पुकारता हुआ दौड़ पड़ा और देखते ही देखते बर्फ की कोहर में दाखिल हो गया। इस कहानी और इस अलमनाक वाक़े ने हमारे दिलों को बेहद अफसरदा कर दिया था, लेकिन तकदीर के खेल निराले होते हैं। 5वें दिन की बात है कि एक सप्लाई तैयारा हमें अपने सरों पर मंडलाता हुआ नजर आया। उस पर इत्तेहादी निशान बना हुआ था। उस तैयारे ने हमारे लिए सामान्य खुरोनोश और ज़रूरत की दूसरी चीज़ें गिराईं, जिनके हुसूल के बाद हमारी जान में जान आई और सफ़र में कदरे आसानी हो गई। उसके बाद तैयारा सारा दिन वक्फे वक्फे से हमारे सर पर मंडलाता रहा। एक बार उसने हमें एक तहरीरी पैगाम भी दिया, जिसमें बताया गया कि हेलीकॉप्टर का बंदोबस्त किया जा रहा है, हम यकजा और मोहतात रहें। दूसरे दिन सुबह 10 बजे फ़ज़ा में हेलीकॉप्टर नज़र आ गया और हमें उठाकर एक इमदादी कैंप में पहुंचा दिया गया। बाद में मालूम हुआ कि मेजर एडवर्ड दौड़ता हुआ न जाने किस तरह इमदादी कैंप तक पहुंच गया था। उसने वहां हमारी कहानी सुनाकर मदद की दरख्वास्त की थी, लेकिन उस पर नमूनिया का शदीद हमला हुआ था और फिर वो बच नहीं सका था।